Subscribe the channel and click the bell icon for getting latest updates. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मुफ्ती तारिक मसूद साहिब ने जो इमरान खान से पहली मुलाकात की है उसके अंदरूनी अहवाल बताए गए हैं मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने। ये अपनी ज़बान से आप सुनेंगे और वो पहली बार उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को देखा और बहुत सी उन्होंने बातें की हैं। जो मीटिंग हुई थी गवर्नर हाउस में उलमा के वक्त के साथ मुफ्ती तारिक मसूद साहब गए थे जब, तो उसके बारे में बताया गया इस वीडियो में। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल के आइकन को भी क्लिक करना ना भूलिएगा ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलती रहें। चलिए वीडियो देखते हैं। नाज़रीन मोहतरम, मुफ्ती तारिक मसूद साहब की खिदमत में हम आ चुके हैं और जिस तरह से मैंने आपको टॉपिक बता ही दिया है, वज़ीर-ए-आज़म साहब से मुलाकात के हवाले से उनसे बात शुरू करते हैं। मुफ्ती साहब, सबसे पहले बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। जज़ाकुमुल्लाह। आपसे पहला सवाल ये है कि वज़ीर-ए-आज़म साहब से आपकी ये पहली मुलाकात थी या इससे पहले भी आपकी कोई मुलाकात हो चुकी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहीं, ये मेरी पहली मुलाकात थी। अच्छा, इससे पहले मेरी कोई मुलाकात नहीं हुई, ना मैंने कभी देखा। अच्छा, देखा भी नहीं नहीं होता था। है ना, जैसे कोई दूर से देख लेता है किसी को। ठीक है। अच्छा, कैसा एक्सपीरियंस रहा जब आप गए? ज़ाहिर है वहाँ सिक्योरिटी प्रोटोकॉल भी बहुत ज़्यादा होगा जिसको आपने फॉलो किया होगा, तो पहले क्या जहन में था और जब वहाँ गए तो क्या महसूस किया आपने? जहन में ये था कि बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी होगी, बहुत वज़ीर आज़म का बहुत ज़्यादा प्रोटोकॉल होगा, लेकिन सादगी मालूम हुई है मुझे तो। यानी सही है बहुत ही एक जैसे हम गए हैं तो सिर्फ नाम उन्होंने देखा लिस्ट में, जी, जिन उलमा के नाम थे उनमें है या नहीं है। ठीक है। अंदर चले गए आराम से अंदर। तो फिर मैं जैसे ही गया तो गवर्नर हाउस में, आपको पता है वो पुलिस के लोग, सिक्योरिटी के लोग वैसे ही मुझे सुनते हैं, तो उनकी सेल्फियाँ शुरू हो गई। सही है। तो मुझे नहीं, तो सुना ये है लग रहा था कि गेट के ऊपर एक बुजुर्ग खड़ा था, लिस्ट वाला। वो बुजुर्ग तो आंख उठा के देख ही नहीं रहा था ना। उसने कहा कि शनाख्ती कार्ड दिखाएं कि आप मुफ्ती तारिक मसूद हैं। हाँ हाँ हाँ, उसने एक शनाख्ती कार्ड, वो आंख उठा के देख ही नहीं रहा ना, वो कह रहे आईडी कार्ड दिखाएं। ठीक है। तो अच्छा, उसको लोग कह रहे थे भाई तू मुंह तो उठा थोड़ा सा ऊपर। अच्छा, अच्छा, फिर तो अंदर गए हैं तो बहुत ही एक घरेलू सा माहौल था और सिक्योरिटी गार्ड खुद ही सेल्फियाँ ले रहे थे। ठीक है, तो मुझे तो शायद ये लग रहा था कि मैं वज़ीर आज़म हूँ। ठीक है। अच्छा, खैर, हम अंदर उस वक्त तक वज़ीर आज़म साहब नहीं थे। सही है। हम अंदर जाके बैठे तो एक रूम में और भी उलमा बैठे हुए थे मुख्तलिफ मकातिब फ़िक्र के। तो थोड़ी देर में वज़ीर आज़म साहब आ गए। फर्स्ट इम्प्रेशन क्या पड़ा जब वो आए? पहला इम्प्रेशन तो ये कि एक फ़िज़िकल फ़िटनेस माशाल्लाह, उससे मैं बड़ा मुतासिर हुआ। ठीक है, बाज़ लोग आपको वीडियो में अच्छे लगते हैं, जब हकीकत में देखो तो नहीं लगते। बाज़ ऐसे होते हैं जो वीडियो में अच्छे नहीं लगते, हकीकत में ज़्यादा लग रहे होते हैं। तो जो फ़िटनेस का मेरे दिमाग में तसव्वुर था 70 साल की उम्र में, उससे ज़्यादा फ़िटनेस मुझे नज़र आई। एकदम नहीं, एकदम आदमी आता बड़ा जी, जी, जैसे पहलवान तगड़ा होता है, आदमी। तगड़ा आदमी। पहलवान तो नहीं, लेकिन तगड़ा आदमी। सही है। अच्छा मुफ्ती साहब, इस मुलाकात का आगाज़ कैसे हुआ? यानी वज़ीर-ए-आज़म साहब आ गए, बैठ गए, तो फिर आगे आगे की कहानी कैसे शुरू हुई? जब वज़ीर आज़म साहब आके बैठे हैं तो गवर्नर ने हज़रत मुफ्ती अब्दुर्रहीम साहब को माइक दिया कि आप आगाज़ करें। तो अच्छा लगा हमें कि एक इज़्ज़त दी जा रही है उलमा को, और ख़ास तौर पे जो मेरे पीरो मुर्शिद हैं। ठीक है ना। सही है। तो वैसे तो सब माशाल्लाह वहाँ काबिल एहतराम थे, सब उलमा थे, लेकिन ये इंसान की नेचर है। बिल्कुल। तो हज़रत ने फिर बताया कि मुफ्ती अब्दुर्रहीम साहब, बाद में हमारी जब हज़रत उस्ताद साहब से, हज़रत मुफ्ती अब्दुर्रहीम साहब को हम उस्ताद साहब कहते हैं, तो उनसे मुलाकात हुई तो कि आपको माइक क्यों दिया? उन्होंने कहा मैं ख़ुद भी हैरान था कि शायद तिलावत के लिए दिया है कि आगाज़ करूँ मैं। फिर उन्होंने बात शुरू कर दी कि जैसे अल्लाह ताला ने हाकिम का हक़ बताया है, हाकिम के ऊपर कुछ जिम्मेदारियां हैं रियाया की, तो रियाया के ऊपर भी कुछ जिम्मेदारियां हैं हाकिम की। तो दोनों जिम्मेदारियों का उन्होंने तज़किरा किया कि यकतरफ़ा नहीं है। अवाम पर यह जिम्मेदारी है, हाकिम पर तो जिम्मेदारियां सबको मालूम है, लेकिन अवाम की ये जिम्मेदारी है कि पहली बात तो उसके सामने हक़ बात कहना, कलिमतु हक़्क़िन इंद सुल्तान, के बादशाह के सामने हक़ बात कही जाए। उसकी ये एक हक़ बात है कि ये भी एक हक़ बात थी जो उन्होंने कह दी। जी, जी। कि कोई गलती हो, कोई ख़राबी हो, तो ये जो चापलूसी और ये सब चीज़ें नहीं हो, सही है। वो आराम से इज्जत एहतराम के साथ सामने कह दी जाए कि ये चीज़ ठीक नहीं है। दूसरी बात ये कि जो काम हाकिम अच्छे कर रहा हो उसमें उसको अप्रिशिएट भी किया जाए। ये ना हो कि तनकीद ही चलती रहे। भाई कोई अच्छा काम है तो उसमें बताया जाए कि हम इसमें आपके साथ हैं और हमें अच्छा लगा, ये आपने बहुत अच्छा किया। तो ये तमहीदी बात उन्होंने शुरू की। फिर बताया कि सही बुखारी से पता चलता है कि 9 हक़ हैं अवाम पर हाकिम के। जैसे हाकिम पर अवाम के हुकूक हैं, तो अवाम पर भी 9 हुकूक हैं हाकिम के।
تو دونوں طرف ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے, یک طرفہ نہیں ہے. یعنی میں شاید اس کو اپنے الفاظ میں یہ ڈیفائن کروں کہ ہوتا یہ ہے کہ حکومت یہ دیکھ رہی ہوتی ہے کہ عوام جو ہے نا وہ ساری ذمہ داریاں پوری کرے, جو ہماری اطاعت کرے, ہماری فرمانبرداری کرے. تو یہاں سے بات کا آغاز ہوا. پھر وزیر اعظم صاحب, اچھا حضرت نے شاید یہ اس میسج میں یہ بتانا تھا کہ بھائی کوئی بات اگر آپ کو حاکم کے غلط لگتی ہے تو عزت احترام کے ساتھ آپ پیش کریں, وہ پیش کریں, ٹھیک ہے, اور ساتھ ساتھ کوئی اچھا کام ہے تو اس میں اپریشیٹ بھی کریں. جی ٹھیک ہے, کیونکہ تجربہ انہوں نے بتایا کہ یہ بتاتا ہے کہ یا تو تنقید شروع ہو جاتی ہے یا تعریف ہی شروع ہو جاتی ہے, یک طرفہ ٹریفک چلتا ہے, تو وہ نہیں ہونا چاہیے. اچھا, شروع میں حضرت نے بات کی, پھر اس کے بعد ہم شروع سے اس کے بعد جو ہے پھر وزیر اعظم صاحب کو مائک دیا گیا. اچھا, تو وزیر اعظم صاحب نے جو بات شروع کی ہے, میں حیران اس پر ہوا کہ وہی ٹاپک جس پہ میں 15 سال سے چیخ رہا ہوں. مجھے لگا کہ چلو یار ایک آدمی تو متفق ہے. صحیح ہے. بات انہوں نے یہاں سے شروع کی کہ ہمارا فیملی سسٹم تباہ ہو رہا ہے. یعنی اگر یہ وزیر اعظم کے علاوہ کوئی اور میرے سامنے بیٹھ کے بات کرتا, میں سمجھتا کہ یہ اس نے مجھے دیکھ لیا ہے اور اس کو پتا ہے کہ ان مولانا صاحب کا ٹاپک ہی یہی ہے, دلچسپی یہ ہے, 15 سال سے اسی پر بات کر رہے ہیں, تو ان کو خوش کرنے کے لیے. ظاہر ہے یہاں تو ایسا نہیں ہو سکتا. بالکل ایسے ہی. تو وزیر اعظم صاحب نے جو بات کا آغاز کیا وہ اس پر آغاز کیا کہ میں 18 سال کی عمر میں یو کے گیا تھا, وہاں طلاق کا ریشو 14 فیملیز میں سے ایک میں ڈیورس کا ریشو تھا, اور اب گیا ہوں تو 60% طلاق کا ریشو ہے. یعنی یہ طلاق کا ریشو بھی جو بہت تھوڑی سی شادیاں ہو رہی ہیں ان میں 60% جوڑوں میں ڈیورس ہو جاتی ہے. تو انہوں نے کہا کہ میں نے یورپ کو بہت قریب سے دیکھا ہے, بہت قریب سے سمجھا ہے, وہی کلچر ہمارے معاشرے میں آ رہا ہے. تو ریپ کے واقعات بڑھ رہے ہیں, تو یہ جو بے حیائی کا ایک طوفان ہے جو, اور پھر بڑی اچھی بات یہ کی کہ اسلام جو ہے, یہ وزیر اعظم صاحب کے الفاظ دہرا رہا ہوں کہ اسلام شاید فیملی سسٹم کو بچانے پر جتنا زور لگاتا ہے اتنا کسی اور چیز پہ نہیں, اور اسی وجہ سے اسلام نے پردے کا حکم دیا ہے. بہت اچھا لگا مجھے. تو پہلی دفعہ میں نے وزیر اعظم سے براہ راست کوئی بات سنی ہے تو وہی بڑی خاندانی بات سننے کو ملی. مجھے بہرحال اچھا لگا, اور کوئی بھی ہوتا تو مجھے اچھا لگتا. صحیح ہے نا, یہ بڑا ایک اتنی اپر لیول کا ایک آدمی بیٹھ کر اس موضوع پر بات کر رہا ہے, گراؤنڈ ریئلٹی کی بات کر رہا ہے, اور اتنے حساس ایشو کو اٹھا رہا ہے وہ, جبکہ پوری دنیا فیملی سسٹم ہی کو ختم کرنے میں لگی ہوئی ہے. بالکل. تو ہمارے ایک حاکم کی طرف سے ایک ایسی بات جانا, یہ بہت ایک میں سمجھتا ہوں کہ حوصلہ افزائی کی بات ہے. تو وزیر اعظم نے پھر علماء سے یہ مطالبہ کیا کہ آپ لوگ یونیورسٹیوں میں جائیں, اور جہاں بھی ایک طوفان بدتمیزی جو ہمارے بے حیائی پھیل رہی ہے, اور پھر یہ انہوں نے خود کہا کہ ٹک ٹاک پہ ہم نے پابندی لگائی ہے, لیکن اس کے باوجود موبائل پہ بہت کچھ آ رہا ہے, اور بہت کچھ ہم روک بھی نہیں سکتے. ایسا ممکن نہیں ہے کہ یہ بالکل ہی ہم اس کو ختم کر دیں یا سب کچھ ہمارے اختیار میں ہو. تو جتنی تیزی سے یہ سب کچھ پھیل رہا ہے, اگر علماء بیان کریں جا کے یونیورسٹیوں میں اور مختلف اداروں میں, یہ ینگ جنریشن کو اویئر کریں اس بارے میں, تاکہ یہ طوفان ختم ہو اور ہمارا خاندانی نظام بحال ہو. تو اس کے لیے پھر انہوں نے علماء سے تجاویز مانگی. تو ایک کم از کم یہ ٹاپک بتا دیا کہ آج ہماری ڈیبیٹ اور میری ملاقات کا بیسک مقصد یہ ہے. ٹھیک ہے. اچھا, یہ جو فیملی سسٹم کی بات کی, تو یہاں پہ پچھلے دنوں یہ گھریلو تشدد بل آیا, پھر ابھی یہ کم عمری میں قبول اسلام کے حوالے سے چیزیں آئیں, تو اس حوالے سے علماء نے وزیر اعظم صاحب سے کوئی بات کی, کوئی مطالبہ رکھا, کوئی مذمت کی, یا کیا بھرپور طریقے سے کی. یہ بات حضرت استاد صاحب پہلے وزیر اعظم سے ملاقات میں کر چکے ہیں, لیکن اس مجلس میں بھی اس بات کو علماء نے الحمدللہ دوبارہ اٹھایا, اور بہت وزیر اعظم صاحب سے یہ کہا گیا کہ یہ دونوں بل, جو ایک گھریلو تشدد کا بل اور 18 سال سے کم عمر اسلام کا, اور اس میں حضرت مفتی عبدالرحیم صاحب نے بھی دلیل دی کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام کو آپ کیا کہیں گے, یعنی کیا معاذ اللہ وہ غلط تھا, یعنی دنیا کو ہم کیا منہ دکھائیں گے. تو اور بھی علماء تھے جن کا نام, میں اصل میں 2-4 علماء کے علاوہ کسی کے نام, میری نالائقی ہے کہ میں جانتا نہیں تھا, ورنہ میں سب کے نام لے کے بتاتا کہ کس نے کیا کہا. تو اس پہ وزیر اعظم نے کہا کہ یہ ناممکن ہے کہ یہ بل پاس ہو جائے. پھر سوال یہ کیا گیا کہ پھر یہ پیش کیسے ہو گیا, پیش کیسے ہو جاتا ہے ہر کچھ, یعنی پیش کیسے ہوئی, تو سوالیہ نشان ہے نا. تو وزیر اعظم نے کہا کہ یہاں جو ہے نا ملک میں بہت ساری سازشی عناصر ہیں, نام بھی لیے انہوں نے, لیکن میرا خیال ہے لینا یہاں مناسب نہیں ہے, کہ وہ سازشی عناصر اس طرح کے بل پیش کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے. یہ ہر دور میں ہوتے ہیں, ہوتے رہیں گے, ان کو پیش کرنے کو ہم نہیں روک سکتے, لیکن پاس ہونے کے لیے اسمبلی میں ہمارے پاس آئے گا, تو یہ ناممکن ہے کہ یہ پاس ہو جائے. اور یہ کہا کہ کیسے ممکن ہے کہ ہم ایسا قانون پاس کر دیں کہ 18 سال سے کم عمر میں کوئی اسلام قبول نہیں کر سکتا. یہ بالکل وہی اسٹائل تھا جو ایبسولوٹلی ناٹ والا اسٹائل تھا نا, کہ یہ نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے. تو بہت حوصلہ افزا, اور الحمدللہ سب علماء نے, یعنی جب یہ انہوں نے کہا ہے نا کہ یہ ناممکن ہے, تو سب کی طرف سے ایک حوصلہ افزائی ہوئی کہ ماشاءاللہ آوازیں آئی ایک نا, کہ خوش ہوئے سب الحمدللہ. وہاں اس معاملے میں ان کا جو اپنا موقف ہے وہ الحمدللہ کلیئر ہے. تو علماء سے تجاویز جب انہوں نے مانگی, تو کیا کامن تجاویز کیا دی علماء کرام نے؟ دیکھیں, میں تو خود
कुछ तजवीज़ें पेश करना चाह रहा था, मुझे तो पहली दफ़ा मौका मिला था, अभी तक तो बयानात ही चल रहे थे हमारे इन तजावीज़ में, 2-2 3-3 घंटे की तजावीज़ ही चल रही होती हैं अवाम के सामने, तो मुझे बड़ा अच्छा मौका मिला था। लेकिन ज़ाहिर है सीनियर उलमा थे मुझसे पहले, मैं तो फ़र्स्ट टाइम बैठा हूँ, उन उलमा की तरफ से भी बड़ी अच्छी अच्छी तजवीज़ें आई। हज़रत मुफ्ती तकी उस्मानी साहब के बेटे थे मौलाना इमरान उस्मानी, उन्होंने बड़ी अच्छी तजवीज़ दी। उन्होंने कहा कि जब आप नौजवानों को अगर कोई मुस्बत एक्टिविटीज़ नहीं देंगे तो वो फिर नेगेटिव एक्टिविटीज़ की तरफ जाएंगे, मोबाइल फ़ोन वो पबजी खेलेंगे, वो ये करेंगे, वो टिकटॉक में मशगूल होंगे, तो आप उनको बिज़नेस की तरफ लेकर आए अमेज़ॉन के ज़रिए और जो इंटरनेट के ज़रिए पूरी दुनिया में, तो ये नौजवान अगर इस पर बैठेंगे, बिज़नेस को ग्रो करेंगे। दावत इस्लामी के एक मौलाना साहब थे, नाम मुझे उनका याद नहीं, इंटरनेट पे कभी कभार नज़र आते हैं, उन्होंने बड़ी अच्छी तजवीज़ें दी और उन्होंने तो बताया कि हम अमली क्या कर रहे हैं। मैं तो हैरान हुआ उनके माशाल्लाह उनके जो काम सुनकर, और वज़ीर आज़म भी बड़े मुतासिर हुए कि जैसे ये बेहयाई वाले कार्टून, आपको पता है लोग हमसे भी रब्ता करते थे, हम अपने बच्चों को क्या दिखाएं, तो दावत इस्लामी के जो मौलाना थे उन्होंने बताया कि हम ऐसे कार्टून लेकर आए हैं जिसमें इस्लामी तारीख दिखाई जा रही है, और वो मिलियंस उसके उनके चैनल के सब्सक्राइबर हैं। तो बहुत अच्छा एक हौसला अफजाई वाला भी, हमें भी खुशी हुई कि माशाल्लाह इस नहज पे भी काम हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, वज़ीर आज़म साहब ने ये भी कहा कि मैं उर्दूगुल ड्रामा भी पाकिस्तान इसी नीयत से लेकर आया हूँ, और पहले जो मीडिया वाले मुझे कहते थे कि ऐसा ड्रामा जिसमें बेहयाई ना हो वो चल नहीं सकता, तो हम मजबूर हैं। ठीक है, कहते मैं उर्दूगुल ड्रामा जब लाया हूँ यहाँ पे, और ये कितना फैला है, इसको पूरी दुनिया में आप देखें ना, उसके कितना ज़्यादा वॉचिंग टाइम कितना है नेट पर, तो कहते हैं मैं अब ये मीडिया वालों को बोलता हूँ कि आप देखो कि ये आप कैसे कहते हो कि बेहयाई के बगैर ड्रामे नहीं चल सकते, तो ये कैसे चल रहे हैं, उसमें उसका तो सारा कॉन्टेंट ही इस्लामी है। बिल्कुल ऐसे। तो ये एक बड़ी अच्छी बात मेरे सामने आई कि चलो ये खुशी हुई कि वज़ीर आज़म साहब लेकर आए हैं ड्रामा। जी बिल्कुल, वो तो उन्होंने ऑन कैम कह चुके हैं। और वज़ीर आज़म साहब का यही कहना था कि अगर हम ऑल्टरनेट मुतबादिल जब तक नहीं लाएंगे तो इस पे हम पाबंदियां नहीं लगा सकते। अच्छा, अगर आपको मौका मिलता, यानी वक्त होता और वज़ीर आज़म साहब को आपसे कोई तजावीज़ वहाँ पे मांगी जाती, आपको माइक हवाले होता, क्या कहते आप? मेरे जहन में 4 पॉइंट थे जो मैं नोट करके बैठा हुआ था कि जैसे ही मेरा नंबर आ गया अगर, तो मैं 4 बातें 1 2 3 4 करके जल्दी बयान कर दूंगा। नंबर 1, ये कहा गया कि 60% यूरोप में तलाक का रेशो है, जो शादियां हो रही हैं, फैमिली सिस्टम तबाह हो रहा है। तो मैं एक बात कभी मौका मिला जिंदगी में तो ये रखूंगा, ये वीडियो हमारे तवज्जुह से भी आप इस वीडियो, ठीक है, ये जो हमारे यहाँ शादियां हो चुकी हैं उनको तो बचाएं ना। बिल्कुल। अदालती खुला जिस तरह से आज चल रहा है, ये किसी मकतबा फ़िक्र के नज़दीक ठीक नहीं है। ना अहले हदीस के यहाँ, ना हनफिया, ना मालिकिया, ना शाफिया, ना हनाबिला, ना शिया, ना बरेलवी, कोई मकतबा फ़िक्र इसको नहीं मानता। आप किसी भी इदारे से फतवा ले लें। ठीक है। औरत अदालत में गई जी, बहर सूरत अदालत ने उसको खुला की डिग्री देनी है। डिवोर्स का हक शरीयत ने मर्द को दिया है। ये भी एक बहुत बड़ी वजह है इस्लाम में ख़ानदानी निज़ाम को बचाने की। ये 2 तरफा नहीं है, निकाह तो दोनों की मर्जी से होता है, लेकिन तलाक का हक शरीयत ने शौहर को दिया है। औरत उसकी मर्जी के बगैर नहीं जा सकती, इल्ला ये कि कोई नाकाबिले तलाफी यानी नाकाबिले बर्दाश्त कोई जुल्म हो रहा हो, ना नफ़का ही नहीं दे रहा, बेतहाशा मारता पीटता है, तो ये कंडीशन ऐसी हैं जिनमें कुछ कंडीशन है जिनमें जज को ये राइट दिया है कि वो निकाह ख़त्म कर सकता है। लेकिन ऐसे नहीं हो सकता कि कोई खातून जाके कहें कि जी मुझे रहना ही नहीं है बस। सही है। तो इस सिस्टम को जो जनरल मुशर्रफ के दौर में एक डंडे के जोर से नाफिज किया गया है, तो इस पर कानून साजी हो, इस पे कानून साजी होनी चाहिए आज। क्योंकि मैं तो लोगों के घरेलू मसाइल निपटाता हूँ ना, सुबह शाम हमारे पास फैमिली आ रही है, मर्द आ रहा है, यार मुझ में कोई खराबी नहीं थी, मेरी बीवी का कहीं किसी से गलत ताल्लुक हो गया, दोस्ती हो गई और वो अदालत से खुला ले गए, वो चली गई, और फिर बच्चे भी लेके चली जाती हैं। तो बच्चे तो दोनों के हैं ना, जैसे माँ के हैं ऐसे बाप के भी हैं। तो ये क्या बात है कि अदालत माँ ही को वो कर रही है और शोहर का कोई ख्याल ही नहीं है। खुदकुशी की खबरें हमने सुनी हैं, और डिप्रेशन के मरीज हुए हैं लड़कों के बाप, जो मुझे फ़ोन करके बता रहे हैं कि पागल हो गए, डिप्रेशन की गोलियां खा रहे हैं, क्योंकि ऐसे केसेस आ रहे हैं कि भाई बीवी का किसी मर्द से नाजायज चक्कर चला, शोहर से डिवोर्स ली, और बच्चे भी उसी के, बेटी सौतेली बेटियां भी सौतेले बाप पाल रहे हैं, तो बाप पे क्या गुजरेगी। तो ये भी चीज हमारे खानदानी निजाम को तबाह कर रही है। इसका नुकसान ये हो रहा है कि मर्द निकाह करना भी छोड़ रहे हैं जी, और जो हो चुकी है निकाह वो हो चुके हैं वो भी। तो पहला तो एक इतनी तफसील से तो मैंने बता दिया आपको, लेकिन वहां मैं बहुत मुख्तसर बताता इसको। नंबर 2, निकाह जो ये हमारे मुआशरे में निकाह को प्रमोट किया जाए, निकाह को आसान बनाया जाए। सही है। इस पे गवर्नमेंट जो है तरगीबी मुहिम चलाए भाई। ये जो हमारे यूनिवर्सिटियों में और
میڈیا پہ جو ایک ذہن بنایا جا رہا ہے جی کہ یہ کوئی دقیانوسی والا کام ہے، پہلے پڑھائی، اور بھائی یہ پڑھائی اور یہ سب چیزیں نکاح کے ساتھ ہو سکتی ہیں. ٹھیک ہے. خلافت عثمانیہ میں تو نکاح کرنے والوں کی مدد بھی کی جاتی تھی، پیسے دیے جاتے تھے ان کو. تو ہم یہ نہیں کہہ رہے آپ پیسے دیں، لیکن کم از کم لٹریچر کے ذریعے یا میڈیا کے ذریعے اس کو پروموٹ کیا. اویئرنیس. ٹھیک ہے. تیسری چیز یہ کو ایجوکیشن سسٹم، جیسے وزیر اعظم صاحب کہہ رہے تھے یونیورسٹی میں جائیں آپ بے حیائی کے خلاف بیان کریں، باتیں کریں، تو بھائی لڑکا لڑکی وہاں ساتھ بیٹھے ہوئے، ہم کیا بیان کریں وہاں جا کے؟ ٹھیک ہے نا. تو ایک ماحول ہی ایسا ہے، بیان تو کرنا چاہیے، کریں گے بھی انشاءاللہ، لیکن یہ سسٹم ختم ہونا چاہیے. اور چوتھی چیز وہی ہے کہ میڈیا کو کنٹرول کیا جائے. مفتی زبیر صاحب نے بڑی اچھی بات کی، انہوں نے کہا کہ ڈرامہ دکھایا جا رہا ہے رضائی بہن سے بچہ پیدا ہو رہا ہے، تو بے شک یہ غلط اس میں بھی دکھایا جائے، نیگیٹو میں دکھایا جائے کہ یہ غلط ہو رہا ہے، لیکن دکھا تو دیا نا آپ نے. تو اس طرح کے ڈراموں پہ پابندی لگائی جائے کہ جو ہمارے کلچر کو تباہ کر رہے ہیں. تو میرے ذہن میں یہ 4 باتیں تھیں کہ یہ میں کروں گا، اور اللہ کرے وزیر اعظم صاحب تک یہ بات پہنچ جائے کسی طریقے سے. بہت شکریہ جی، آپ نے اس پوری ملاقات کا حوال ہمارے ناظرین کے ساتھ شیئر کیا. جزاکم اللہ خیر. ہم سب کچھ کہنا چاہتے ہیں آخر؟ یہی کہنا چاہتا ہوں کہ بھائی جہاں کچھ خرابیاں ہیں حکمرانوں میں ہوتی ہیں، اچھائیاں بھی ہوتی ہیں، تو ہم جو ہر وقت آپ کا کسی بھی سیاسی تنظیم سے تعلق ہو، تو جیسے میرا کوئی پی ٹی آئی سے تعلق نہیں ہے، تو کسی بھی سیاسی تنظیم سے تعلق ہو، تو کوئی بھی جب آپ کا حاکم ہو، وزیر اعظم ہو، صدر ہو، تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر علماء اچھے انداز سے ان کو نصیحت کریں، ان کی خامیوں کو بھی عزت اور اچھائی کے ساتھ، ان کی عزت کے ساتھ ان کے سامنے بیان کریں، اس سے میں نہیں کہتا کہ شر 100% ختم ہو جائے گا، شر انشاءاللہ کم ہو جائے گا. تو کوئی بھی حاکم ہو، چاہے وہ عمران خان ہو یا نواز شریف ہو یا حضرت مولانا فضل الرحمان ہو یا چاہے کوئی فوجی حاکم مسلط ہو کے آ جائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسمعوا واطیعوا ولو سلط علیکم رجل حبشی، کہ تم پر حبشی غلام جس کا سر کشمش کی طرح پچکا ہوا ہو وہ بھی مسلط ہو جائے تو اطاعت کرنی ہے، اس کی بات کو سننا ہے، اور حق بات اس کے سامنے کہنی بھی ہے. تو سلیقے سے طریقے کے ساتھ خیر خواہی کے جذبے سے. تو اگر ہماری قوم کا یہ مزاج بن جائے اور نعرے بازی اور گالی گلوچ اور ان چیزوں سے ہم احتراز کریں، تو میرا خیال ہے بہت کچھ خیر کا کام ہو سکتا ہے. تو اتنا بھی ہمیں نا امید نہیں ہونا چاہیے جتنا ہماری قوم نا امید ہوئی ہوئی ہے. ہماری ذمہ داری ہے ہم اپنا کام پورا کریں بغیر کسی لالچ کے. حکمرانوں کے پاس جانے والے علماء کی 2 قسمیں ہیں، ایک اپنے مفاد کے لیے اور ایک ان کو نصیحت کے لیے. بالکل. تو یہ جو منع ہے اسلام میں حکمرانوں کے پاس جانا، یہ وہ ہیں جو چاپلوسی کے لیے جاتے ہیں، ان سے عہدے حاصل کرنے کے لیے جاتے ہیں، ان سے اپنے مطلب کے لیے جاتے ہیں. لیکن اگر اصلاح کے لیے جاتے ہیں تو یہ تو اسلاف کی سنت ہے. بالکل. تو وہاں جتنے بھی علماء تھے ماشاءاللہ سب سنجیدہ تھے، جو مجھے لگا ایک اچھا منظر لگا، اور بہت عزت احترام کے ساتھ بات ہو رہی تھی، اور سب لگ رہا تھا کہ اصلاح ہی کے لیے آئے ہوئے ہیں یہاں پہ. بالکل. تو اچھا لگا. تو سنا ہے کسی چائے کے کپ کے بھی روادار نہیں ہیں آپ اس ملک؟ جب میں وہاں گیا ہوں تو ہمارا تو خیال تھا بڑے سموسے اور پکوڑے اور چٹنیاں اور کباب آئیں گے، لیکن وہاں تو چائے کے چند کپ آئے. اچھا. اور مجھے وہ بھی نہیں ملا. حالانکہ میرا وہ چائے کا ٹائم ہے، اور میرا خیال ہے میں 1 سال کے بعد کر بغیر چائے کے رات کو سویا ہوں، چائے پیے بغیر. یعنی رات کو مطلب یہ عصر کے بعد بھی چائے نہیں پی، پھر اتنی وہ ٹریفک کا رش بہت تھا، تو عشاء تک میں گھر پہنچا ہوں تو چائے میں نے کہا پیوں گا تو نیند خراب ہو جائے گی. تو وزیر اعظم صاحب کی جو ملاقات تھی اس میں جو چائے کا جو معمول تھا اس سے بھی گئے ہم، لیکن ہمیں یہ بھی اچھا لگا. صحیح، یہ بھی اچھا لگا. اس لیے کہ چھوڑو یار یہ کیا چائے سموسے، اپنے گھر جا کے کھاؤ، جو بات کرنے آئے ہو تمیز سے بات کرو، پتلی گلی سے نکلو، جو ہمارا اسٹائل ہے. بہت شکریہ، جزاکم اللہ خیر. مفتی طارق مسعود صاحب کی زبانی آپ وزیر اعظم صاحب سے ملاقات کی کہانی جان رہے تھے، یقیناً آپ کو بہت کچھ سیکھنے سمجھنے سننے کو تو ملا ہی ہے، اور اچھا بھی لگا ہوگا. آپ کو اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں آپ کمنٹس بار میں. تو فی الحال اجازت دیجیے ہمیں اس نشست سے. اللہ حافظ.